अस्सलाम वालेकुम जी। जवाद हफीज़, स्टॉक मार्केट एक्सपर्ट, लाइफ एंड बिजनेस कोच, आपके साथ एक नई वीडियो में। सर, आज मैं बात करना चाहूँगा पाकिस्तान स्टॉक मार्केट के बारे में। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के बारे में बहुत से लोग सवालात करते हैं। इस वक्त 26 मंथ की लोएस्ट सतह पे 40,000 के बिलो इंडेक्स आया हुआ है, और ऐसी कंपनियां जो कि इंतहाई कीमती हैं, जो कि 30% तक डिविडेंड दे रही हैं, हमें इंतहाई डिस्काउंट के ऊपर अवेलेबल हैं। अब इसमें मैं आपसे ये बात करना चाहूँगा कि जब कोई चीज़ पैनिक कहीं पे फैला हुआ होता है तो स्टॉक मार्केट में आपको एसेट्स अनरियलिस्टिकली लो प्राइस पे मिल जाते हैं। जब वर्ल्ड वॉर्स हुई तो उन्होंने बहुत बिलीनियर्स को प्रोड्यूस किया, क्योंकि उस वक्त आपको लोगों को स्टॉक मार्केट में भी बहुत सस्ते दामों शेयर्स मिले, और बाद में वो बड़ी तेज़ी से वो एसेट इन्फ्लेट किए और बढ़े। इस वक्त मुल्क में जो कि एक फ़िज़ा ऐसी काम हुई है और लोग ये समझते हैं कि डिफ़ॉल्ट कर जाएगा पाकिस्तान, जो कि कर भी सकता है। मैं ये नहीं कहूँगा, इसको पॉसिबिलिटी को रूल आउट नहीं करूँगा। बोथ वेज पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट करे, खुदा ना खास्ता, या ना करे, हमारी तो दुआ है कि बिल्कुल ना करे। ये एसेट्स जो हैं इनकी वैल्यू रहेगी, ये एसेट कई गुना आगे बढ़ जाएंगे, क्योंकि ये सब की सब प्रॉफिट मेकिंग कंपनियां हैं। ये डिफरेंट सेक्टर से हैं। कोई सीमेंट बना रहा है, तो कोई कपड़ा बना रहा है, तो कोई चीनी बना रहा है, तो कोई ऑयल एक्सप्लोरेशन कर रहा है, ज़मीन से ऑयल निकाल रहा है। वक्ती तौर पे ज़रूर मुल्क के अंदर परेशानी या वो चीज़ आती है, लेकिन ये बाउंस बैक करेंगी, क्योंकि इनकी पैदावारी सलाहियत है, ये प्रॉफिटेबल कंपनियां हैं, ये भारी प्रॉफिट कमाती हैं। तो ये एक आइडियल टाइम है स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करने का। इसलिए आप लोग अगर इसको सीखना चाहें या डिस्कस करना चाहें तो ज़रूर करें। अब बहुत से दोस्त हमारे जो हैं वो ये बात कर रहे हैं, देखें मैं ये अपनी रिपीटेडली वीडियोस में कह चुका हूँ कि अगर तो आपको अमेरिका, यूरोप या कोई और मुल्क जो है वो आपको एक्सेप्ट करता है और आपको अपने असासे वहाँ ले जाने की इजाज़त देता है, वहाँ बिज़नेस करने की इजाज़त देता है, वहाँ रहने की इजाज़त देता है, तो आप ज़रूर अपने चांसेस लें, आप ज़रूर जाएं। हम आपको नहीं रोकते और हम आपको रोक सकते भी नहीं हैं। लेकिन अगर रहना इसी मुल्क में है, ये 25 करोड़ की आबादी का मुल्क है, अगर रहना इस मुल्क में है, यहीं पे आपका जीना मरना है, यहीं पे आपने खाना पीना है, यहीं पे आपने ज़िंदगी गुजारनी है, तो फिर कोई पॉइंट नहीं है कि आप अपने जो पैसे हैं उनको इन्वेस्ट ना करें, उन्हें पलंग के नीचे रख लें, या उन्हें छुपा कर किसी फॉर्म में रख लें, या उन्हें इधर उधर मुख्तलिफ़ किस्म की इस तरह की चीज़ों में रख लें। क्योंकि देखें, इससे पहले भी बेशुमार मुल्कों ने डिफ़ॉल्ट किया, फिर उन्होंने रीस्ट्रक्चर किया, फिर वो उसमें से निकले। मैं कतई ये नहीं कह रहा कि डिफ़ॉल्ट कोई अच्छी चीज़ है, और ना ही मेरे दिल की दुआ है या मेरी ये चीज़ है कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट करे। मैं बिल्कुल ये नहीं चाहूँगा। लेकिन इस खिते ने अपनी जगह पे रहना है, इस ज़मीन ने रहना है, इसमें लोगों ने रहना है, इनकी जो एसेट्स हैं उनकी वैल्यू रहनी है। लोगों को खाने की ज़रूरत है, कपड़े की ज़रूरत है, चीज़ों की ज़रूरत है, कारोबारों की ज़रूरत है। और हमेशा जब भी क्योस फैलता है, जब भी अनसर्टेनिटी फैलती है, तो बहुत सारे बिलीनियर्स उसमें से निकलते हैं। ये जब कोरोना फैला तो इसमें से बहुत सारे बिलियनर्स निकले। दो किस्म के लोग होते हैं, एक वो हैं जो हर वक्त पैनिक फैलाई जाते हैं और नेगेटिव बातें किए जाते हैं। एक अक्लमंद है जो अपनी एसेट मैनेजमेंट उस वक्त करते हैं, अपनी इन्वेस्टमेंट को वाइजली करते हैं। अब आप उनमें से किस में हैं ये आप खुद डिसाइड करें। मेरा मशवरा तमाम लोगों को ये है कि वो ज़रूर स्किल सेट डेवलप करें। ये दुनिया का सबसे अच्छा कारोबार है, इसको ज़रूर सीखें, इसको ज़रूर समझें। ये बड़ा फ्लेक्सिबल है। ब्रोकर ने और इस किस्म के बहुत से लोगों ने इस कारोबार में पैनिक फैलाया हुआ है, और इसको दुरुस्त लोगों तक इसकी सही नॉलेज नहीं पहुंचने देते। मैंने अपनी ज़िंदगी में बेशुमार लोगों को ट्रेन किया, 40,000 से ज़्यादा लोगों को मैं अब तक ट्रेन कर चुका हूँ, 50 मुख्तलिफ ममालिक में ट्रेन कर चुका हूँ। जो अक्लमंद हैं, जो समझदार हैं, वो इस डिस्काउंट में, इस पैनिक में अपॉर्चुनिटी देखेंगे, वो इसमें फ़ायदा उठाएंगे। और जो बेवकूफ़ हैं या जो पैनिक फैला रहे हैं, पैनिक फैलाने से कुछ नहीं मिलना। मैं फिर अपनी बात रिपीट करता हूँ कि अगर तो आपको यूरोप, अमेरिका, कनाडा या जो भी वेस्टर्न वर्ल्ड या फर्स्ट वर्ल्ड सो कॉल्ड जिसे हम कहते हैं, अगर तो वो आपको एक्सेप्ट कर रही है कि जी आप आ जाएं अपनी फैमिलीज़ को लेके, अपने असासे लेके, और आके हमारे नेशनल बन जाएं
اور یہاں پر کام کاروبار کریں تو آپ ضرور چلے جائیں اگر آپ کے پاس اپرچونٹی ہے. اگر وہ نہیں ہے اور اسی ملک میں رہنا ہے، جیسے میرے پاس تو بے شمار اپرچونٹیز تھیں، میں نے بہت بار مجھے موقع ملے ہیں اور میں نے ابھی تک میرا فیصلہ یہی ہے کہ میں اپنے ملک میں ہی بہتر ہوں، کیونکہ میں یہ اپنے احساسوں کو بہتر کنٹرول کر پاتا ہوں، یہاں پہ اپنی آمدن کو بہتر دیکھ پاتا ہوں، اور میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ یہاں پہ نسبتاً پیسہ کمانا آسان ہے، کمپٹیشن کم ہے، اچھی ویلیویشن پہ ایسٹس مل جاتے ہیں، اور یہ دنیا کا واحد ملک ہے کہ جہاں آپ بیٹھ کر آرام سے روٹی کما سکتے ہیں، کھا سکتے ہیں. ایسا مجھے لگتا ہے، آئی بلیو سو. لیکن میں پھر وہی کہوں گا کہ جن لوگوں کو اپرچونٹیز نظر آتی ہیں، میں بالکل خلاف نہیں بولوں گا، میں اس کو بالکل برا نہیں کہوں گا. یہ تو حدیث بھی ہے، جو ہے سنت بھی ہے. اگر آپ کو اپرچونٹیز ملتی ہیں تو آپ ضرور مائگریٹ کریں، ضرور ان ملکوں میں جائیں، ضرور جا کے ترقی کریں، تعلیم حاصل کریں، نئے بزنس کی سکل سیکھیں. لیکن اگر بھائی آپ نے رہنا یہیں ہے تو پھر یہیں اپنے گھونسلے کو مضبوط کریں، یہیں اپنے گھر کو مضبوط کریں، یہیں اپنا پیسہ کمانے کی ڈفرنٹ جو آپشنز ہیں ان کو دیکھیں، یہیں سرمایہ کاری کرنی سیکھیں، پاکستان کی کمپنیوں میں بلیو کریں. اور اگر یہ کمپنیوں میں خود بلیو نہ کر رہی ہوتی کمپنیاں تو اس وقت اربوں روپے کہ وہ اپنے ہی شیئر خود نہ خرید رہی ہوتی. میں نیچے ڈسکرپشن میں لنک ڈال دیتا ہوں کہ کمپنیاں اپنے شیئر خرید رہی ہیں. اپنے شیئر خریدنے کا مطلب ہوتا ہے کہ وہ انویسٹمنٹ جو ہے وہ مین پول سے نکل جاتی ہے، تو اربوں روپے کے شیئر مختلف کمپنیاں اپنے خرید رہی ہیں یا ان کے سی ای اوز خرید رہے ہیں. ایک لمبی لسٹ ہے شیئروں کی کہ جو خود اس میں انویسٹ کر رہے ہیں اپنی کمپنیوں میں، تو وہ اس بیس پر کر رہے ہیں کہ وہ کانفیڈنٹ ہے کہ یہ بزنسز چلتے رہیں گے، یہ بزنسز فلورش کریں گے، ان بزنسز کی ضرورت ہے. کوئی بھی ملک بغیر بزنسز کے تو نہیں سروائیو کر سکتا نا، کچھ نہ کچھ تو بزنس کرنا پڑے گا، ڈیفالٹ اور نو ڈیفالٹ، ڈالر 200 کا یا 400 کا، لیکن کام تو ملک میں معیشت نے تو چلنا ہے نا، اکانومی نے تو چلنا ہے، لوگوں نے چیزیں تو خریدنی ہیں، گھر میں لوگوں نے سیمنٹ تو لگانا ہے اگر دیوار کھڑی کرنی ہے، اگر نالی بنانی ہے تو اس میں پائپ ڈالنا ہے، اگر تان ڈھانپنا ہے تو کپڑا لینا ہے، اگر پاؤں کے اندر جو ہے وہ جوتی پہننی ہے، تو ظاہر ہے کہ اکانومی نے تو رہنا ہے. اور جتنی بھی کمپنیاں پروفیٹیبل ہیں ان کا پروفٹ اور بڑھے گا، کیونکہ ڈیفیکلٹ ہے، نئے کمپٹیشن میں اس وقت بزنسز کم ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں ان ساری سرکمسٹانسز کو دیکھتے ہوئے کہ واٹ ایور دا اکنامیکل کنڈیشنز آر، آپ کو اپنی فائنینشیل اسٹڈی کو بڑھانا چاہیے، ایسٹ مینجمنٹ کو بہتر کرنا چاہیے، اور انویسٹمنٹ اپرچونٹیز کو دیکھتے ہوئے، سمجھتے ہوئے، سوچ سمجھ کے لانگ ٹرم پورٹ فولیو بلڈنگ جو بندہ بھی ان لیول پہ کرے گا وہ آنے والے کچھ سالوں میں کئی گنا اپنے سرمایہ کو بڑھا لے گا. باقی جو لوگ ان کے پاس اپرچونٹی دوسرے ملکوں میں، وہ ضرور جائیں. یہ میں بات ان لوگوں کی بات کر رہا ہوں کہ جنہوں نے اس ملک میں رہنا ہے. میری طرح جو لوگ یہاں رہتے ہیں، میرا تو سارا سرمایہ ادھر ہی ہے اور ادھر ہی میرا رہنے کا ارادہ ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں سے پھر کسی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. انتہائی سستے پیسوں میں ہم آپ کو ورکشاپس اور سیشنز دے رہے ہیں، اور مقصد صرف اور صرف ایک ہی ہے کہ ملک میں لوگوں کے لیے آسانی پیدا ہو، امپلائمنٹ اپرچونٹی سے وہ فائدہ اٹھائیں، فائنینشیل لٹریسی وہ حاصل کریں. اتنے پیسوں میں صرف آپ ایک وقت کا کسی 5 اسٹار ہوٹل میں کھانا کھا سکتے ہیں، اتنے میں آپ ایک ورکشاپ اٹینڈ کر سکتے ہیں. مرضی آپ کی ہے، پیسہ آپ کا ہے، آپ لینا چاہیں ورکشاپ ضرور لیں، نہیں لینا چاہیں مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا، میری صحت پہ کوئی فرق نہیں پڑتا، میں کمفرٹیبلی اپنا کام کر رہا ہوں. یہ میسیج ضرور میں بار بار کہتا ہوں کہ میں بجائے شکوہ ظلمت شب سے تو کہیں بہتر تھا، اپنے حصے کی کوئی شمع جلاتے جاتے، تو اپنے حصے کی شمع میں روشن کر رہا ہوں، لوگوں کو بتا رہا ہوں. جو عقل والے ہیں وہ سیکھ رہے ہیں، جن بھائیوں کو کوئی اور کام بہتر آتا ہے وہ ضرور کریں، میری دعا ہے ان کے لیے. اسی طرح جو ملک سے باہر جانا چاہتے ہیں ضرور جائیں، پڑھیں، ترقی کریں، اچھے طور پہ جائیں، ہم ان کو روک نہیں رہے ہیں، لیکن ہم آپ کو ضرور کہہ رہے ہیں کہ اپنے اندر ویلیو ڈالیں اور ایسی اسکل سیکھیں جو زندگی میں آپ کو فائدہ دیں. تو اگر آپ مزید معلومات ہمارے پروگراموں کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو 0309466240 اور 033642424346 پہ واٹس ایپ وائس اور ٹیکسٹ میسج کیجیے. انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں سے کسی ورکشاپ یا سیشن میں ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے خدا حافظ.